स्नोबर टीवी शामिल करते हैं आज की ताज़ा खबर। हमारे साथ रहें, स्नोबर टीवी को देखते रहें। मेरी तमाम मीडिया से दोस्तों से सदा है कि ये जो रूल ऑफ लॉ है उसकी जंग हमने लड़ी है। लास्ट में सिर्फ दो नारे लगा देना चाहता हूँ कि कौन बचाएगा पाकिस्तान, कौन बचाएगा पाकिस्तान। आइन की बालादस्ती तक, आइन की बालादस्ती तक, आइन की बालादस्ती तक, कानून की हुक्मरानी तक, कानून की हुक्मरानी तक। वो कला का अपना ही कानून होता है। चीफ गेस्ट के बाद इसका नाम मेहमान को नहीं बुलाया जाता। बहरहाल अगर मुझे ये एहसास 3 मिनट की जो मीडिया है तो मैं आपसे सिर्फ ये अर्ज करूंगा, सबसे पहली बात, जब 1996 में हमारे महबूब चेयरमैन इमरान खान ने बुनियाद रखी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो उसके 2 सुतून थे जो अभी भी कायम है। पहला, एक करप्शन से आजाद निजाम, और दूसरा कि ताकतवर और कमजोर कानून की निगाहों में बराबर होती। इसे कहते हैं रूल ऑफ लॉ। हमारे दोस्त जितने लोग यहाँ बैठे सबको सलाम। ना मुझ में अली मोहम्मद साहब वाली एनर्जी है और ना मुझ में बैरिस्टर साहब जितनी ऊंची आवाज। तो मैं इसी टेनर से और टोन से बात करूंगी, बुरा मत मानिएगा। इलेक्शन में बहुत सीख लिया, गला बैठ गया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इज्जत फील हो रही है यहाँ आदातों में ही नजर आऊंगी। अगर पार्लियामेंट के अंदर नहीं छोड़ा, जो हालात इसी तरह लग रहे हैं। 2-4 बातें आपसे करनी थी। देखिए, आज हमारा टॉपिक था रूल ऑफ लॉ। आप सब प्रैक्टिसिंग को बुलाएं, आपको क्या लेक्चर दूं। लेकिन जिस जद्दोजहद से हम गुजर रहे हैं, एटलीस्ट उसकी थोड़ी सी झलक आपके साथ शेयर कर लो, क्योंकि ये जो हमारा मकसद है उससे हमारी इज्जत है या जिंदगी है। तो हम जो इस वक्त यहाँ खड़े हैं आपके साथ या अदालतों में या खान साहब के साथ, ये सिर्फ इस मुल्क पाकिस्तान के लिए खड़े हैं। हमारे इससे बड़ा कोई मतलब नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह इस मेज पे आपकी जो फ्रंट रोज हैं, ये सारे लोग साहिब निसाब हैं, इनके घर हैं, इनका पैसा है, इनकी इज्जतें, इनकी औलादें हैं। हमारे खान साहब की तरह अल्लाह ने इनको नवाजा हुआ है। लेकिन अगर इन लोगों ने अपने घरों की बेहुरमती बर्दाश्त की, अपने ऊपर जेल बर्दाश्त की, हमारा लीडर अभी भी बेगुनाह जेल में बैठा है सिर्फ इसलिए कि ये मुल्क रूल ऑफ लॉ पे नहीं चलता। रूल ऑफ लॉ क्या है? खान साहब ने आसान बोल दिया था, 2 नहीं 1 पाकिस्तान। मालदार के लिए अलग कानून। माइक बंद हो गया। पहला दूसरा दिन जब गुजर गया तो मैंने पूछा किसी से कि यहाँ पे और कोई साहिब निसाब खवातीन है, कोई पढ़े लिखे लोग, कोई मतलब जिनको हम जानते हो ना, जिनके साथ भले पढ़े, सारी तकलीफें गरीबों के लिए। और इसलिए मैं रूल ऑफ लॉ का एक टॉपिक डिस्कशन करूंगी आपके साथ, सिर्फ सोच के लिए। जो आप में से नौजवान हैं, प्लीज ये याद रखिएगा कि रूल ऑफ लॉ का डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है इकोनॉमिक इक्वालिटी पे, मुआशी इक्वालिटी। कमाते आप हैं, टैक्सेस आप देते हैं, उसके महंगे जूते कौन खरीदता है? थैंक यू वेरी मच। एक और भी है, वो भी खरीदता है। इशू ये है कि 76 साल आम पाकिस्तानी, मैं और आप सब टैक्स पेयर हैं, हम कमाते हैं और हम खिलाते हैं, लेकिन जिसको खिला रहे हैं वो पैसे बाहर लेके जा रहे हैं। चलो ठीक है, बाहर लेके इन्वेस्ट कर दिया, इन्वेस्ट भी नहीं किया, अपने लिए घर खरीद लिए। खान साहब का गुनाह सिर्फ इतना है, 2 गुनाह खान साहब के। एक, उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में ला इलाहा इल्लल्लाह कहने की जुर्रत की थी, उसकी उनको सजा मिली। और इसका मेरे पास सबूत है। कभी इंशाल्लाह अल्लाह मौका देगा, वो वक्त आएगा कि मैं खुल के वो बात कर सकूं कि कौन खान साहब से इस बात पे कौन नाराज है कि इसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहने की जुर्रत कैसे की। 52 मुसलमान ममालिक हैं OIC में, किसी ने आज तक हिम्मत नहीं की अक़वाम मुत्तहिदा में ये लफ्ज़ बोले, उसने बोला। आगे से वो बोलते हैं, नाराजगी वाले लोग हैं, वो कहते थे वो पश्तो में कहते दे चावशर को, इससे किसने इसको बड़ा बनाया? इसके अल्लाह ने इसको बड़ा बनाया। दिल जिगरा रखेंगे तो आप भी ये बात करें। हम सारी दुनिया इकोनॉमिकली एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। हम जंग की तरफ नहीं जाते, हम किसी से नहीं लड़ते, लेकिन गुलामी 76 साल बाद गुलामी एक्सेप्ट करना वही
یہ جو پاکستانیوں نے اپنا خون دے دے کے پاکستان بنایا تھا، کس کے لیے بنایا؟ کدھر کی equality before the law؟ علی کو آئی تھنک 8-10 کے گئے، ایک دفعہ جیل، ایک دفعہ کہیں اور گھما دیا. بات اس کی نہیں ہے. میں تو اللہ کا شکر کرتی ہوں میں جیل گئی ہوں، کیونکہ جیل ایک ریسٹ ہاؤس بن چکا ہے غریب اور مجبوروں کے لیے جو 30,000 روپے کے لیے چوری کرتے ہیں. جو 30 ارب چوری کرتے ہیں اس کو پرائم منسٹر بنا دیتے ہیں، اور جو 30,000 میں ہم نے صرف ایک کام کرنا ہے. ہم نے کسی سے نہیں جھگڑنا، ہم نے کسی کو غلط الفاظ نہیں کہنے. ہم نے صرف وہ یاد رکھنا ہے جو ہمارا اللہ، ہمارا رسول اللہ علیہ السلام، ہمارے قائد اعظم اور ہمارے خان صاحب نے ہمیں کہا. رول آف لا کا مطلب دو نہیں ایک پاکستان. میں بار بار یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ جب دو نہیں ایک پاکستان ہوں گے تب اکنامک ایکوالٹی آئے گی. اور اس وقت جو خوف ہے خان صاحب کا ان دشمنوں کا، خاص کر بیرونی جو آپ کی دشمن ہے، ان کا ایک ہی مسئلہ ہے. اگر پاکستان اپنی فل انڈیپینڈنس پہ پہنچتا ہے، اگر ہمیں اکنامک برتری ملتی ہے، ہم معاشی طور پر اسٹیبل ہوتے ہیں، صحت کارڈ کا انتظار نہ کرنا پڑے، ہمارے پاس اسپتال ہو، ہمارے پاس اسکول ہو، ہماری بچیاں اسکول جائیں، ہمارے نوجوان، نوکر کا بیٹا نوکر، ڈرائیور کا بیٹا ڈرائیور، باورچی کا بیٹا باورچی. یہ لوگ یہ روایت زندہ کرنا چاہتے ہیں اور خان صاحب اس کو نہیں رہنے دیں گے. میں اس آخری بات پہ ختم کرتی ہوں. ہمارے ایک بہت سینئر ایم این اے تھے، اب اللہ ان کو بخشے، نون لیگ سے تھے. انہوں نے مجھے ایک دفعہ اسمبلی میں بولا کہ ہمیں آپ کے خان صاحب سے نفرت اس لیے ہے کہ وہ پاکستانی میں ایکوالٹی چاہتا ہے، ایکوالٹی بفور دا لا. تو میں نے پوچھا کہ اس میں برا کیا ہے؟ تو آگے سے کہتے ہیں کہ دیکھیں مجھے اللہ نے چودھری پیدا کیا، اور وہ ایک بندہ ہمارا آج اس ایم این اے بیٹھا ہوا تھا بغل میں، کہتے ہیں اس کو اللہ نے کمی کمین پیدا کیا. مجھے تو کمی کمین کا مطلب ہی نہیں پتا تھا کہ کمی کمین کیا ہوتا ہے. کہتا ہے میڈم میں چودھری ہوں، یہ غریب ہے، اس کو اللہ نے غریب بنایا ہے، اس کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. یہی ریزن ہے کہ خان صاحب سے ان لوگوں کو نفرت ہے، خاص کر آپ کے مغربی دشمنوں کو. اور وہ بھی آپ کے دشمن نہیں ہے، دشمن آپ کے خود ہے. کبھی آپ نے سنا کہ کوئی امریکہ کا کانگریس مین بک گیا، امریکہ کا سینیٹر بک گیا، یو کے ہاؤس آف کامنز میں کوئی بک گیا، اور یہاں ہم بھیڑ بکریوں کی طرح بک جاتے ہیں؟ یہ میرے جتنے یہاں کالیگز بیٹھے ہیں، ہم سب کے ساتھ ہر قسم کا کام ہوا ہے کہ اس بندے کو چھوڑو، اور ہم اس بندے کے ساتھ صرف اس لیے کھڑے ہیں کہ یہ رول آف لا کو مانتا ہے اور یہ رول آف لا کو انفورس کرتا ہے. اس سے زیادہ کوئی بات نہیں. کسی میں ہیرے نہیں چڑھے ہوئے، ہم سب گنہگار ہیں، ہم کوئی فرشتے نہیں ہیں. کہ جس فوج کے ساتھ ہم لوگ لڑ رہے ہیں، ایمان تو ہے ہی ہے، پر ان کا نظام بہتر ہے. ہم لوگ پاکستان میں کیا کرنا چاہتے ہیں؟ خواتینوں کا پاکستان تحریک انصاف کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ وہ ایک ہی ہے، صاف شفاف قانون کا نظام، جوڈیشل ریفارمز، اور ایک ایسا معاشرہ جہاں پہ ایک محنت کش بچوں کو بھی اور ایک امیر شخص کے بچوں کو برابر کا انصاف اور مواقع ملنے چاہیے. یہ ہم کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ سبدا جگری سبدا یار. میں بولوں گا مواد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان تحریک انصاف کے قائدین، جناب مہمان خصوصی ایوب خان صاحب، صاحب صدر اسد کیسر صاحب، آئی ایل ایف کے سربراہ محترم شاداب جعفری صاحب، اسٹیج پر موجود پارلیمنٹیرینز، بکلا کی لیڈرشپ محترم موزم بٹ صاحب، اور ہمارے سامنے موجود بکلا خواتین کا نوجوانوں صاحب. پہلے جو ہمارے محترم اسلام آباد ہائی کورٹ کے صدر صاحب نے جو کہا کہ اگر رول آف لا کی خلاف ورزی ہوتی تو ہم نکلیں گے، اگر چار دیواری کی خلاف ورزی ہوتی تو ہم نکلیں گے، آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی تو ہم نکلیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو نکلنے کا وقت آیا ہوا ہے. چننے میں کچھ بھی نہیں ہو رہا. بڑے خون پسینے کی کمائی کے ٹیکسوں سے تمہیں تنخواہ ملتی ہے، تمہیں برات ملتی ہے، تم یہ سارے جو
کچھ آج بات شان ہے وہ عوام کے خون پسینے کی کمائی کے ٹیکسوں سے ہے. تو پھر تم جو تمہیں تنخواہ دیتا ہے تم اس کے اوپر ملکیت کا حق کیسے جتاتے ہو؟ اور ایک ہی ادارہ ہے پارلیمان جو عوام ہے جن کو پریویسی اور سپرمیسی ہے. باقی کوئی عوام وہ ادارہ نہیں ہے. باقی سب سروس آف پاکستان ہے. باقی سب ملازم ہے ریاست کے, چاہے وہ عسکری قیادت ہو, چاہے وہ عدلیہ ہو, چاہے کوئی بھی ہو, وہ ملازم ہے عوام کے ٹیکسوں سے تنخواہیں لینے والے عوام کے بادشاہ کیسے بن جاتے ہیں؟ اب آپ نے جو ہے تاج پوشی کے لیے لندن سے ایک شخص کو لے کر آگے ہو, اس کو دیکھنے لائق ہے اس کی شکل. جب وہ پارلیمان میں بیٹھتا ہے تو وہ اتنا شرمندہ ہوتا ہے اپنے زمین تلے, ایسے لگتا ہے کہ وہ زمین پھٹ جائے گی اور یہ دفن ہو جائے گا. میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ غریب یہ فلائی آؤٹ کرے گا, لندن واپس جائے گا اور کہے گا مجھے کیوں بلایا. اور بھائی صاحب کو اب بندر بانٹ ہو رہی ہے ریاستی عہدوں کی. ایک شخص کو صدر بنا دیا ہے, ایک کو وزیر اعظم بنا دیا ہے, ایک کو وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے, کسی کو گورنر بنا رہے, کسی کو وزراء بنا رہے. او بھائی یہ عوام کی امانت ہے, آپ کی عوام کی امانت پہ آپ کیسے خیانت کر سکتے ہو اور کیسے ہم ہونے دیں گے؟ رول آف لا کی نفی نہیں ہونے دیں گے. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں شاداب جعفری کو اور آپ سب جو IAS کے دوست آئے ہوئے ہیں. یہ موومنٹ اس سے زیادہ طاقتور ہونی چاہیے جو ہم نے عدلیہ کی بحالی کے لیے کرائی تھی. سب سے پہلے خون میرا پھٹا تھا, سر میرا پھٹا تھا اور خون مال کی سڑکوں پر گرا تھا. سب لوگ آپ گواہ ہیں. ہم نے وہ موومنٹ چلائی تھی کہ جو موقع دکھاتا تھا کہ دیکھیے میری طاقت, خچو خنساب کی طرح بہ گیا اور جب تک زندہ رہا وہ واپس پاکستان نہیں آ سکا تھا. اسے لاشیں کی آئی تھی اور سپریم کورٹ نے سزائے موت اس کی بحال کرتے کنفرم کی. اگرچہ اللہ کا نظام ہے اور اللہ کا نظام اس میں دیر ضرور ہو سکتی ہے, اندھیر نہیں ہے. کفر کی ریاست چل سکتی ہے, ظلم کی ریاست نہیں چلتی ہے, ناانصافی کی ریاست نہیں چلتی ہے. خدا مشرقی پاکستان سے سبق سیکھو. مشرقی پاکستان میں جب عوام افواج کے خلاف ہو گئی تھی تو 93,000 فوجی بغیر گولی چلائے ہوئے ارونگا کے قدموں پر انہوں نے جو ہے سرنڈر کیا تھا. یہ دنیا کی بدترین عسکری شکست تھی, لیکن ہم پھر بھی مٹھائی کے ساتھ ہم پھر عوام کے ساتھ جو ہے وہی کھلواڑ کر رہے ہیں. خدا مت عوام کے غیظ و غضب کو مت پکارو. یہ غیظ و غضب کیا ہوں نہ میں ان چور ڈاکو لٹیروں کی طرح بھاگ کر لندن چلا جاؤں گا. میرا مرنا جینا یہی ہے. میں عوام کو حقیقی آزادی دلا کے چھوڑوں گا, بھلے مجھے یہ سارے پاکستان کی جیلیں پھراتے رہیں. یہ ہے اس مرد آہن, مرد مومن کا یہ ہے عزم. وہ آپ کے لیے لڑ رہا ہے, آپ کے مستقبل کے لیے لڑ رہا ہے, آپ کے بچوں کے لیے لڑ رہا ہے. یہ چور ڈاکو لٹیرے 3 مرتبہ دھرتی ماں کو لوٹ کر, اور یہ جو ہے انہوں نے 3 نسلیں آپ کی 3 نسلیں گروی کر کے رکھ دی ہیں. آج جو بچہ پیدا ہو رہا ہے وہ بغیر سانس لیے 3 لاکھ روپے مقروض پیدا ہو رہا ہے. 4 مرتبہ یہ چاہتے ہیں کہ پھر اس دھرتی ماں کو اس ونچرز کی طرح نوچ کر اس کا جو 45 مطابق واپس کیا جائے. اور میں یہ بات آپ سے کہنا چاہتا ہوں انشاءاللہ تعالی یاد رکھیں ہم اپنے تحریک کے ذریعے ہم روڈوں پہ ہوں گے, ہم نکلیں گے. وہ کلا آپ کیا رہے انشاءاللہ تعالی ہم نکلیں گے انشاءاللہ نکلیں گے. آپ کیا رہے نکلیں گے ہم نکلیں گے. لیکن آپ سے ایک ریکویسٹ ہے, کب نکلیں گے؟ ہم نکلیں گے. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ انشاءاللہ ہمیشہ جس طرح کو کرا دیں قیادت کی, کیونکہ آپ کے اندر تھوڑی تقسیم ڈالی گئی ہے, تقسیم کی گئی. بھائی ایک پوائنٹ 1 پوائنٹ ایجنڈا سپریمیسی آف کنسٹیٹیوشن. یہ پاکستان میں جتنی شہری ہے سب کی حقوق برابر ہو. وہ پاکستان کی کونے کونے میں چپی چپی میں, وہ چکار کا ہو, وہ ہندوستان کا ہو, وہ
हो, वो लाहौर का हो, वो इस्लामाबाद का हो, सबके हुकूक बराबर है, सब पाकिस्तानी है। हमने इस मुल्क में कानून की हुक्मरानी कायम करनी है इंशाअल्लाह ताला। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि हम तमाम सिविल सोसाइटी, टीचर्स, स्टूडेंट, किसान सबसे उम्मीद रखते हैं कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए और एक पाकिस्तान में आज इमरान खान साहब की भी खड़ा बहुत की बात कर रहा हूँ और सारी क्या चल पड़ी है देखें, वकला तहरीक जो है आज शादाब जाफरी साहब ने यहाँ एक इनकाद किया है। ये जो है तहरीक की शक्ल इंशाअल्लाह फैलती चली जाएगी। हम बाकी सूबों में भी जाएंगे और सूबों के अलावा हम डिवीज़न लेवल पर जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जाएंगे और इसमें जो है न सिर्फ असातिज़ा शामिल होंगे, न सिर्फ सहाफ़ी बरादरी शामिल होगी, न सिर्फ कलमकार और लिखारी शामिल होंगे, बल्कि इसमें हम स्टूडेंट्स को भी शामिल करेंगे, इसमें लेबर को भी शामिल करेंगे, किसान और हारी भी शामिल होंगे और इसमें तमाम तबके जो हैं सिविल सोसाइटी के और वो उनको इसका इहाता हम बढ़ाते चले जाएंगे। और जब तक रूल ऑफ लॉ और आइन की बालादस्ती मुसल्लम नहीं होती तब तक ये तहरीक चलती जाएगी और चलती रहेगी। एक एजेंडा पे ही चलेगी कि रूल ऑफ लॉ और आइन की बालादस्ती, आइन की अमलदारी। आइन में ज़ाहिर है कि हर चीज़ मुतय्यन है, हदूद व क़यूद मुतय्यन है। जिनका जो काम है सिर्फ इदारा एक ही है, बाकी तनख्वाहदार हैं, ये ज़हन में रखें। और इदारा वो अवाम से मुतरश्शे होता है, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट असम्बली डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट हो, चाहे सूबाई असम्बली सूबाई हुकूमत हो, चाहे पार्लिमान और वफाकी हुकूमत हो, ये सिर्फ अवाम है। और उसी की जो है वफादारी आर्टिकल 5 में लिखी हुई है और आइन की ताबेदारी जो है पासदारी, यही आइन की रूह है। और हम आइन की रूह को मजरूह नहीं करने देंगे। जो कुल्हाड़ा मारा गया है इसका मुआवजा भी करेंगे इंशाअल्लाह। सेनेट में अली ज़फ़र पहले कह चुके कि ये इलेक्शन कमीशन के जो मेंबरान हैं इनको फ़ौरन जो है मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए और इन पर आर्टिकल 6 बगावत का जो है आइन के साथ खिलवाड़ किया है इन्होंने। आर्टिकल 6 के साथ इनकी जो है मुआवजा होना चाहिए, क्योंकि बुनियादी जो ज़िम्मेवारी आइन में है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की है कि वो साफ़ और शफाफ इलेक्शंस करवा कर और ये जो है रियासत के वजूद को लाकर जो है हक़ हुक्मरानी अवाम को सौंपे, ताकि अगले 5 साल जो है अवाम की हुक्मरानी हो और उनकी मलकियत हो हुकूमत पर और उनके मामलात पर। तो इसलिए इसमें कोई इबाहम नहीं है। हम उस वक्त तक जारी रखेंगे जब तक ये अहदाफ हासिल नहीं हो जाते। ये लॉयर्स मूवमेंट अपने मंतकी नतीजे तक इंशाअल्लाह पहुँच कर रहेगी। मेहरबानी। इस वक्त एक जाली वज़ीर आज़म के अगेंस्ट आप एक असली कैंडिडेट अपोजिशन के लीडर हैं, आप कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग अपने कायद इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को, चौधरी परवेज़ इलाही को, शाह महमूद कुरैशी साहब को, अपनी ख़वातीन पाबंद सलासिल जो हैं और मर्द हज़रात पाबंद सलासिल हैं, उनको हम लोग निकालेंगे। सबसे पहला हमारा ये हदफ है, पाकिस्तान की आवाम की नुमाइंदगी हम लोग करेंगे और अपना चुराया हुआ मैंडेट कानूनी तौर पे हम लोग इनसे वापस लेंगे इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया। जाफरी साहब, जब भी इस मुल्क को आइन से खेला गया, इस मुल्क के आइन का दिफा करने के लिए हमेशा फुकरा और काला कोड चला रहा। आज जैसा कि फिर आइन के साथ खेला गया, अवाम इस वक्त मुंतज़रा देख रही है काले कोड। आप बताएं कि ये काला कोड साबका जो तहरीक चली थी, जस्टिस इंतखाब की जो
ये तहरीक वैसे ही चलेगी या दम तोड़ देगी? बड़ा अच्छा सवाल है आपका। देखिए वकीलों, देखिए बार एसोसिएशन और वकला उनका किरदार हमेशा तो आपके सामने रही है। हाँ, ये 2007 की जो मूवमेंट है ना, उसकी वजह से, उस मूवमेंट के बाद हमारी मूवमेंट में कमजोरी आई है। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ, जो कि अदलिया ने हमें उसके बाद वो रिस्पांस नहीं दिया। वो जो एक्सपेक्टेशंस अदलिया से थी उस तहरीक के बाद, उसके ऊपर बड़ी ज़्यादा मायूसी हुई है। तो वकील तो अभी भी तैयार है, लेकिन थोड़ा सा हमें जो एक अदम एतमाद पैदा हुआ है ना, तो इफ्तिखार चौधरी साहब और उनकी अदलिया से, ये उसकी वजह से सारी मामला बन गई।